बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम करंट पॉलिटिक्स के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान के सियासी हलकों में इस वक्त सबसे ज़्यादा मौजूए बहस नवाज़ शरीफ साहब की शख्सियत है, और जब से नवाज़ शरीफ साहब लंदन से पाकिस्तान आए उस वक्त से लेकर आज तक, जबकि उनकी हुकूमत बन चुकी है वफाक में और पंजाब में, लेकिन नवाज़ शरीफ निजी मजालिस के अंदर काफ़ी डिप्रेसिव नज़र आते हैं और काफ़ी उनको उदासी है, परेशानी है, बेचैनी है, इस्तराबियत है उनकी गुफ्तगू में, उनके चेहरे पे। और ऐसे लगता है कि जैसे नवाज़ शरीफ के साथ कोई हाथ हुआ है, और इसका इजहार राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ मुसलसल कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ के साथ हाथ किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये हाथ उनके साथ किसने किया है? इस्टेब्लिशमेंट ने, या नवाज़ शरीफ साहब ने खुद, या फिर शहबाज शरीफ ने जो उनके छोटे भाई हैं? ये बड़ा आसान है पाकिस्तानी सियासत में कि हम हर चीज़ का मलबा इस्टेब्लिशमेंट पे डाल दें, और नवाज़ शरीफ और उनके करीबी साथी निजी मजालिस में ये कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ ज़्यादती की है। हालांकि सच पूछिए तो इस्टेब्लिशमेंट ने जितनी मोहब्बत इस दफ़ा नवाज़ शरीफ साहब के साथ या उनकी पार्टी के साथ या उनकी फैमिली के साथ की है, इसकी माजी में कोई नज़ीर नहीं मिलती। यानी कि पूरा का पूरा मैंडेट चुरा कर नवाज़ शरीफ की झोली में जीत की सूरत में डाला गया। वफाक में उनके भाई की हुकूमत बनाई गई, सूबे में मरीम नवाज़ को हुकूमत दी गई वज़ीर आला के तौर पर, और उसके बाद फिर ये नवाज़ शरीफ का रोना कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनको इक़्तिदार से बाहर कर दिया है, समझ से बालातर है। नवाज़ शरीफ साहब इस बात को समझने के लिए तैयार नहीं है कि ये जो मलबा नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर गिरा है उसके ज़िम्मेदार वो खुद भी हैं। नवाज़ शरीफ समझ रहे थे कि पाकिस्तान के जो हालात हैं उसमें वो जब आएंगे तो एक नेल्सन मंडेला साबित होंगे, और अवाम का जम्मे गफ़ीर लाखों में करोड़ों में वो नवाज़ शरीफ के पीछे होगा, और इमरान खान की जो मकबूलियत है उसे वो तबाह कर देंगे। इसी बुनियाद पर शायद इस्टेब्लिशमेंट ने भी उन पर इन्हिसार किया कि इमरान खान का तोड़ करने के लिए नवाज़ शरीफ की आमद ज़रूरी है, और उनकी आमद को फिर इतने शहाना अंदाज से किया गया कि जितने भी कानूनी मुकदमात थे, जितनी भी सज़ाएँ थी, वो ख़त्म की गई, और उनके लिए रेड कारपेट बिछा दिया गया, उनके बच्चों के लिए रेड कारपेट बिछा दिया गया। लेकिन अवाम ने उनको मुस्तरद कर दिया, ये बात सबको पता है। अवामी हमायत, अवामी मैंडेट और वोट की सियासत में नवाज़ शरीफ पसपाई का शिकार हुए, और जो जीत उनको मिली है उनकी पार्टी को, वो बुनियादी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की मरहून मिन्नत है। इस्टेब्लिशमेंट ने उनके गुब्बारे में हवा भरी है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान का जो टकराव था उसमें लॉटरी फिर नवाज़ शरीफ साहब की निकलनी थी, और नवाज़ शरीफ का प्राइम मिनिस्टर ना बनना जाहिर करता है कि उनके पास वो मैंडेट नहीं था। और दूसरा, उनका एक मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट भी था कि वो हर दफ़ा इक़्तिदार में आते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट से टकराव की कैफियत इख्तियार कर लेते हैं या माहौल बना लेते हैं। इसीलिए फिर शहबाज शरीफ उनके लिए काबिल कबूल रहे इस्टेब्लिशमेंट के लिए। लेकिन अब नवाज़ शरीफ साहब जो है वो निजी मजालिस में मुख्तलिफ जर्नलिस्टों को बुलाते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं, पसे पर्दा जो मामलात हैं उनको सामने लाने की कोशिश करते हैं, और बार बार इस बात का इजहार कर रहे हैं कि जो कुछ इस मुल्क में हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा। उनको बड़ा दुख है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इतनी ताकतवर हो चुकी है कि उसमें तमाम सियासी जमातें, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप इंक्लूडिंग नवाज़ शरीफ वो बेबस हो चुके हैं। और उन्होंने एक मजलिस में सीनियर सहाफ़ियों को कहा कि जनाब, अगर इस्टेब्लिशमेंट इसी तरह का खेल खेलती रही तो पाकिस्तान में कोई भी वज़ीर आज़म अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक हुकूमत नहीं कर सकेगा। उनके बकौल जब अवाम हमें मुंतखब करते हैं, यहीं से वो लफ्ज़ कॉन्ट्रडिक्शन आ जाता है कि अवाम हमें मुंतखब करते हैं, क्योंकि नवाज़ शरीफ या और लोग जो इक़्तिदार तक आते हैं उन्हें अवाम की हिमायत तो होती नहीं है, अवाम तो उनको मुंतखब नहीं करते। ये तो इलेक्शन से पहले एक इलेक्शन अरेंजमेंट तय हो जाता है किसको लाना और किसको निकालना है। अब कहा जा रहा है उसी मजलिस में नवाज़ शरीफ साहब को कहा गया कि अब आप एक बयानिया बनाएं। बयानिया क्या है कि जनाब, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को, सियासत को, आइन को और कानून को बालादस्ती मिलनी चाहिए, और ये जो इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत है इसको ख़त्म होना चाहिए। ये कोई नई बात तो नहीं है। आपको याद है
جو پی ڈی ایم بنا تھا اس میں ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ تھا جو نواز شریف صاحب نے بنایا جس پر ان کی پاپولیرٹی ہوئی، اسی ووٹ کے بیانیے کو نواز شریف نے اپنے بھائی شہباز شریف کی مدد سے یا شہباز شریف نے نواز شریف کی مدد سے ضائع کر دیا اور پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساز باز کر لی. وہی جنرل باجوہ کے ساتھ، وہی آپ کی اپنا آئی ایس آئی کے ساتھ، وہی آپ کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. آپ نے ان کی جو عمران خان کے ساتھ دشمنی تھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس میں آپ نے سہولت کاری کا کردار ادا کیا. تو آپ جب سہولت کاری کر رہے تھے، آپ کو اس وقت خیال نہیں آیا کہ یہ بیانیہ جو میں جس سے انحراف کرنے لگا ہوں کہ ووٹ کو عزت دو، یہ پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کے حق میں نہیں ہے. لیکن اس وقت آپ کو اقتدار پیارا تھا. پھر نواز شریف کے ساتھ ایک اور زیادتی بھی ہوگی. ان کو یہ ایک خیال ان کے اندر پیدا کیا گیا کہ آپ چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں اور پاکستان کو نواز دو کے نعرے لگائے گئے. اخبارات میں آخری دنوں کے اندر وزیر اعظم نواز شریف کے اشتہارات جاری کیے گئے. تمام بڑے اخبارات کے صفحات پر یہ اشتہار جاری ہوئے اور ایسے لگا کہ جیسے وہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز تھی اس کو نواز شریف صاحب کیلکولیٹ ہی نہیں کر سکے. وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پاکستان کے حالات ان کے کنٹرول میں ہیں. پاکستان کا پولیٹیکل ڈائنامکس چینج ہو چکا تھا. 18 سے 35 سال کا جو 6.25 کروڑ ووٹر تھا وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ نہیں تھا. لاہور میں ان کو شکست ہوئی، جی ٹی روڈ کی پارٹی کو جی ٹی روڈ پر شکست ہوئی، راولپنڈی میں شکست ہوئی، اسلام آباد میں شکست ہوئی، فیصل آباد میں شکست ہوئی، سیالکوٹ میں شکست ہوئی، گجرانوالہ میں شکست ہوئی. لیکن اب وہ اس شکست کو اندر سے تو مانتے ہیں. یعنی جاوید لطیف کہتے ہیں، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں یہ مینڈیٹ ہمارا نہیں ہے، ہم پہ مسلط کیا گیا ہے جبر کی بنیاد پہ. اب نواز شریف صاحب کو ایک بات سمجھنی چاہیے کہ اگر آپ ریزسٹنس کرنا چاہتے ہیں اور دوبارہ بیانیہ بنانا چاہتے ہیں تو یہ کام کانٹرڈکشن کے ساتھ نہیں ہوگا. یعنی ایک طرف وفاق کی حکومت بھی رہے شہباز شریف کی اور ایک طرف ان کی بیٹی کی حکومت بھی رہے اور پھر آپ مزاحمتی بیانیہ بنانے کی کوشش کریں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو جرنلسٹوں کو بلا کے وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ نہیں چلے گا. یا تو آپ حکومت میں ہیں یا آپ کو حکومت میں نہیں ہونا. یہ جو آپ نے کمپرومائز کیا ہے وفاق کی حکومت کا اور پنجاب کی حکومت کا، اور بلکہ نواز شریف کے بارے میں کہا گیا کہ وہ چاہتے یہ تھے کہ مرکز میں حکومت نہ بنائی جائے اور ہم صرف فوکس پنجاب میں کریں. تو اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بڑا ایک پیغام بھیجا کہ اگر آپ مرکز میں حکومت نہیں بنائیں گے تو پھر پنجاب میں بھی آپ کی حکومت نہیں بنے گی. اس لیے ان کو کمپرومائز کرنا پڑا. اب وہ اپنی بیٹی کے اوپر کمپرومائز کر چکے ہیں. تو جب بیٹی کو انہوں نے اقتدار میں ڈال دیا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا کا سارا کھیل جو ہے اب ان کے اندر جو ہے وہ پریشانی کا ہے اور اس کے اندر وہ ایک رکاوٹیں پیدا ہو چکی ہیں. اس لیے نواز شریف صاحب سیاسی تنہائی کا شکار ہو چکے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے خلاف مزاحمت کرتے ہیں تو مرکز اور پنجاب کی حکومت جاتی ہے، بیٹی کی حکومت جاتی ہے. اسٹیبلشمنٹ سے مفاہمت کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں تو سیاست جو ہے جو پہلے ہی تباہ و برباد ہو چکی ہے وہ مزید تباہ و برباد ہو جائے گی. اور پھر اس کانٹرڈکشن کے اندر پوری مسلم لیگ کے اندر جو ہے ایک عذاب آیا ہوا ہے. وہ پارٹی جو ہے وہ سکڑ گئی ہے. پارٹی کے اندر تفرقہ پیدا ہو چکی ہے اور لوگ نواز شریف صاحب کی طرف دیکھتے ہیں تو اس میں بھی کانٹرڈکشن نظر آتے ہیں، شہباز شریف صاحب کی دیکھتے ہیں تو اس میں بھی کانٹرڈکشن نظر آتے ہیں، بیٹی کی طرف دیکھتے ہیں تو اس میں بھی کانٹرڈکشن نظر آتے ہیں. یعنی نواز شریف کی ساری سیاست اس وقت کانٹرڈکشن کی بنیاد کے اوپر کھڑی ہے. وہ دل سے کچھ اور سوچتے ہیں، دماغ سے کچھ اور سوچتے ہیں، چاہتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں. راستہ جمہوریت کا اپنانا چاہتے ہیں، نظر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے. اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ پیدا کرنا چاہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو پسپا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کاری بھی کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو خاص طور پہ تضادات ہیں اور عمران خان کے ساتھ ان کا ٹکراؤ اور باقی جگہ پر ٹکراؤ اور پیپلز پارٹی کے اوپر بہت زیادہ ڈیپینڈنسی ظاہر کرتی ہے کہ نواز شریف صاحب اس وقت مشکل میں ہے. وہ باہر بھی جانا چاہتے ہیں لیکن باہر جانے کے بھی راستے ابھی ان کے پاس اس طرح سے نہیں ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو خطرہ ہے کہ وہ باہر جا کر جو ہے وہ کچھ کہیں گے اور کچھ کہیں گے تو اس سے ان کی حکومت خراب ہوگی. اور جتنا نواز شریف صاحب ریئیکٹ کریں گے اتنا ان کی جو وفاق اور پنجاب کی حکومت ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. تو اس پورے کھیل میں نواز شریف نے کیا حاصل کیا؟ وہ جو نواز شریف کا ایک جن تھا ووٹ پالیٹکس کا، پاپولیرٹی کا، مقبولیت کا، پنجاب کے اندر سیاسی طاقت کا، وہ تو سارا کا سارا پسپا ہو گیا. اور اس وجہ سے ہوا کہ نواز شریف صاحب کئی سالوں سے ایک کانٹرڈکشن کی پالیٹکس کر رہے تھے اور اب وہ سارا الزام اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ یقیناً ذمہ دار ہوگی لیکن کچھ معاملات میں نواز شریف صاحب خود اپنے شکست کے، اپنی ناکامی کے ذمہ دار ہیں. یہ ذمہ داری ان کو قبول کرنی چاہیے اور اس ذمہ داری کو قبول کر کے آگے بڑھنے کا کوئی اگر راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں تو وہ اختیار کیجئے. لیکن تضادات کے ساتھ،
टकराव के साथ और एक जिसे कहते हैं मुख्तलिफ किस्म की अनसर्टनिटी के साथ अगर वो आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो अपनी सियासत के साथ साथ अपने भाई और अपनी बेटी की सियासत का भी बेड़ा गर्क करेंगे। फैसला नवाज शरीफ साहब ने करना है, और वो जर्नलिस्टों को बुलाकर जो बेचारे मशवरे मांग रहे हैं, ये वही जर्नलिस्ट हैं जो इस वक्त नवाज शरीफ साहब के साथ खड़े नजर आते हैं और दिन की रोशनी में जो है वो शहबाज शरीफ साहब को कहते हैं कि हम आपके साथ हैं। तो इनके भी बड़े शुमार कॉन्ट्रडिक्शंस हैं जो जर्नलिज्म में हमें नज़र आ रहे हैं। तो नवाज शरीफ का सियासी मुस्तकबिल इस वक्त वो नहीं है जो वो देखना चाहते हैं, और यही वजह है कि नवाज शरीफ के अंदर सियासी फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है। इसका वो अजाला कैसे कर सकेंगे, ये एक बुनियादी सवाल है जिसका जवाब जो है अगले चंद महीनों में हम सब के सामने होगा।